बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे कि अडियाला जेल में क्या हुआ। 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत थी। नैब का ये केस है इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ। आज इस केस की समाअत हुई है। इस केस की समाअत के दौरान क्या हुआ है वो आपके सामने रखेंगे। इमरान खान साहब ने क्या कहा है, 2 दफ़ा उन्होंने आज मीडिया से बात की और वो कैसी सिचुएशन थी और उन्होंने कहा क्या है, इस पे बात करेंगे। और वहां पे खासतौर पर कमरा अदालत का माहौल क्या था, इन तीनों पहलुओं पे हम बात करेंगे। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि आपको जब भी वीडियो हम अपलोड करते हैं तो आपको फौरन उसका लिंक जो है मिल जाया करे। सबसे पहले आज 190 मिलियन पाउंड केस, इसकी समाअत एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने की है। आज तकरीबन 11:15 बजे ये समाअत शुरू हुई। ये समाअत का टाइम 10 बजे था। जज जो है एहतसाब अदालत के वो भी टाइम पे पहुंच गए थे और बुशरा बीबी को सब जेल बनी गाला से आज अडियाला जेल लाया गया। बुशरा बीबी की जो बेटी है और दामाद है वो भी आज बनी गाला आए हुए थे। 2 किलोमीटर दूर जो गाड़ियां हैं मीडिया की, उनको खड़ा किया गया है। मीडिया को आज अंदर जाने की इजाजत दी गई। हस्बे साबिक मीडिया वो जो कैबिन है, दूसरा कैबिन मैं आपको बताया करता हूं कि काफी दूर है। जो रोस्ट्रम है जहां पे जज बैठता है उसके सामने रोस्ट्रम होता है, उसके सामने वकला, उसके सामने पब्लिक और उसके आगे जो है वो मीडिया होता है। तो ये काफी दूर बन जाता है। तो हस्बे साबिक मीडिया को वहीं पे बैठाया गया था। आज की जो समाअत थी उस समाअत के दौरान इमरान खान साहब जो है वो जब समाअत शुरू हुई तो मीडिया पहुंच चुका था, बुशरा बीबी पहुंच चुकी थी। इमरान खान साहब बाद में आए, बैठे रहे, पहले मीडिया से टॉक की, फिर चले गए, फिर आए, फिर मीडिया से टॉक की और उसके बाद समाअत खत्म हुई। आज की जो समाअत थी, इस समाअत के दौरान एक जो इसमें गवाह हैं, प्रोसिक्यूशन के जो नैब के गवाह हैं, ये चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं अलकादर ट्रस्ट के, उनके बयान पर जरा की है। आज जो उस्मान गिल हैं, इमरान खान के वकील हैं, उन्होंने जरा की है और जहीर अब्बास, ये 2 वकला थे, इन्होंने जरा की है। और 20 मार्च तक अब इस केस की मजीद समाअत जो है वो मुलतवी हुई है और आइंदा समाअत पर अदालत मजीद गवाहों के बयानात भी रिकॉर्ड करेगी और इसके साथ जो उन पर जरा भी आइंदा समाअत पर होगी। इसके साथ ही आज जो इस पे जो जरा का अमल है वो 1 गवाहों पे आज जरा हुई। अब 5 गवाहों पे बयानात हो चुके हैं। तो लेकिन आज क्योंकि रमजान की वजह से टाइम कम जो है वो समाअत हुई तो इस वजह से बहुत ज्यादा आगे जो है वो इसमें कार्रवाई आगे नहीं बढ़ सकी। बात करते हैं कि इमरान खान साहब ने गुफ्तगू क्या की, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। इमरान खान साहब ने बहुत जो पहलू थे, बहुत सवालात थे जो बाहर बैठे जो आम लोग हैं वो पूछना चाह रहे थे और वो बात जो है वो समझना चाह रहे थे कि इमरान खान साहब का मौकफ क्या है उन पे। मेरा ख्याल है कि आज की जो गुफ्तगू है उसमें ऑलमोस्ट सारा जो उनका मौकफ आ जाएगा। ट्राउजर उन्होंने पहना हुआ था, स्वेटर थी, जॉगर थे, फ्रेश थे, मतलब ये खास तौर पर जो है वो इमरान खान और जारहाना अंदाज भी था। जो पीटीआई की बाहर जो जेल से बाहर है, मतलब जो पार्टी लीडरशिप, वकला हो या पॉलिटिकल लीडर हो, उनका जो तर्ज है वो मफाहमत भी है, सब कुछ है। लेकिन इमरान खान से जो बात की है जेल के अंदर वो जारहाना है, वो एग्रेसिव है, वो मज़ाहमती है कि मज़ाहमत का उनसर जो है वो नजर आ रहा है। तो उससे जो उन्होंने बात की उससे आपको पता चल जाएगा कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। एक तो उन्होंने कहा कि IMF के दफ्तर के सामने जो एहतजाज हुआ वो दुरुस्त था। फौज के खिलाफ जो नारे लगे उसके बारे में उन्होंने कहा कि मुझे इल्म नहीं है, लेकिन एहतजाज उन्होंने कहा दुरुस्त है। उसके बाद अली अमीन गंडापुर को शहबाज शरीफ के साथ तस्वीर नहीं बनवानी चाहिए थी, ये कहा उन्होंने, क्योंकि अली अमीन गंडापुर जब शहबाज शरीफ से मिले थे तो एक बहुत बड़े पैमाने पर ये एक बहस ने जन्म लिया था कि अली अमीन गंडापुर एक मफाहमत का मामला, अब मामला चल पड़ा है, अब जो है वो रुकने वाला नहीं है, ये चल पड़ा है। तो इसमें इमरान खान साहब ने आज एक बड़ी मिसाल भी थी, वो आगे इस टॉक में भी आएगी। इमरान खान साहब ने कहा कि ये तो ऐसे ही है कि घर जो है वो लुट जाए, उसके बाद आप कहें कि ठीक है यार इसको आप भूल जाए, अब आगे चले। उन्होंने कहा कि ये बर्फ तब पिघलेगी जब इलेक्शन का ऑडिट होगा, जो इलेक्शन चोरी हुआ है इसका ऑडिट होगा, तब जो है वो बर्फ जो है पिघलेगी, ये कहा उन्होंने। और उसके बाद इमरान खान साहब ने कहा कि मुझे खदशा है कि वफाकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा का फंड जारी नहीं करेगी
3 کروڑ ووٹ ہماری جماعت کو ملے اور 3 کروڑ 17 جماعتوں کو ملے۔ پاکستان میں ہونے انتخابات انتخابات کا فوری طور پر آڈٹ کروایا جائے۔ ہماری اکانومی ڈوب رہی ہے، ملک میں سخت ریفارمز کی ضرورت ہے، یہ حکومت نہیں چل سکتی۔ میرے گھر پر ڈاکہ جو ہے مارے اور کہے کہ بھول جاؤ، یہ کیسا انصاف ہے؟ ووٹ کو عزت دینے والوں نے بوٹ کو عزت دینا شروع کر دی۔ شریف خاندان کو بوٹ کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ فلسطین کے مسئلے OIC کو کھڑا ہونا چاہیے تھا، لیکن ساؤتھ افریقہ نے سٹینڈ لیا۔ فلسطین کے مسئلے پر ہم جنگ نہیں کر سکتے۔ چوری ہوئی نہیں تو کیس کیسے چل رہے ہیں؟ پیسہ جو ہے وہ سپریم کورٹ سے حکومت کے پاس چلا گیا۔ یہ 190 ملین پاؤنڈ کیس جو عمران خان کے خلاف چل رہا ہے، اس کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس تب چلایا جا رہا ہے کہ مجھے اگر ضمانت ملے، مطلب میرے کیسز باقی کیسز میں اگر ضمانت مل جائے تو مجھے پھر پھنسا لیا جائے۔ یوسف رضا گیلانی کا بیٹا سینٹ الیکشن میں پیسے دیتے ہوئے پکڑا گیا، آج تک اس کا کیس نہیں چل رہا۔ یہ کیس میں پہلے بھی آپ کو بتاتا رہا ہوں، یہ الیکشن کمیشن کا ایک فوجداری کا کیس ہے جو تقریباً آج سے 2 سال پہلے شروع ہوا، آج تک مکمل نہیں ہوا، لیکن توشہ خانہ فوجداری کیس آپ نے دیکھا کہ مکمل بھی ہوا، اگست میں سزا بھی ہو گئی۔ اس کے بعد کہتے ہیں عمران خان کہ آج الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہوتی تو دھاندلی کا معاملہ 1 گھنٹے میں حل ہو جاتا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ IMF سے قرض لینے سے پہلے ملک میں سیاسی استحکام ضروری ہے۔ سیاسی استحکام تب ہی ہوگا جب عوام کو اس کا چوری ہونا والا مینڈیٹ کا واپس کیا جائے گا۔ 18 ماہ تک ملک پر ریکارڈ قرضہ چڑھایا گیا۔ نگران حکومت کا کانسیپٹ مکمل تباہ ہو گیا ہے اور یہ سب ملے ہوئے ہیں۔ الیکشن کمیشن، مسلم لیگ نون اور باقی ادارے ملے ہوئے تھے، تب ان پر اعتماد نہیں ہے۔ اور صاف شفاف انتخابات کروائیں، جو بھی آئے مجھے منظور ہوگا۔ ایک قوم بن کر ریفارمز کی ضرورت ہے۔ جرمنی اور جاپان بھی ایک قوم بنی ہوئی تھی۔ اٹک جیل میں برے حالات تھے۔ اچھا، اٹک جیل کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ اٹک جیل میں برے حالات تھے، بہت سختی تھی اور زمین پر جو ہے وہ سلایا جاتا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اٹک جیل کی بنسبت عمران خان یہاں پر جو اڈیالہ جیل ہے، یہاں پر جو ہے وہ پرسکون ہے، اور جہاں پر وہ کہتے ہیں کہ صبح جو سحری میں وہ دلیا جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں اور شام کو وہ جو ہے وہ کھانا کھاتے ہیں۔ جب شیخ رشید کے آپ کے حوالے سے سوال ہوا تو شیخ رشید کا شغل جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ ہم مس کریں گے، اور خاص طور پر جو شریف فیملی ہے اس پر کافی جو ہے وہ تنقید کی عمران خان نے اپنی گفتگو کے دوران، اور انہوں نے ایک اور جو ہے وہ بات بھی کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے، خاص طور پر کہ جو سنی اتحاد کونسل کے ساتھ جانے کا فیصلہ تھا اس کو انہوں نے یہ کہا کہ فیصلہ ان کا ہی تھا، لیکن اس میں مولانا شرانی اور جو MWM ہے ان کے ساتھ بھی انہوں نے کہا کہ ہم اگر چلے جاتے تو بہتر ہوتا۔ تو دوسرے لفظوں میں شیر افضل مروت نے جو بات کی اس کو بھی وہ سیکنڈ کر رہے ہیں، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ فیصلہ بھی ہمارا تھا، اور بیرسٹر گوہر نے بھی یہی بات کی کہ سنی اتحاد کونسل کے ساتھ جانے کا فیصلہ ہمارا تھا، اور انہوں نے اس کو سیکنڈ بھی کیا، کیونکہ گزشتہ روز بیرسٹر علی ظفر نے اور شیر افضل مروت نے کہا تھا کہ سنی اتحاد کونسل کے ساتھ جانے کا جو فیصلہ تھا وہ ہمارا نہیں تھا، اور اس حوالے سے سخت انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ عمومی طور پر جو اپنی پارٹی کو ہی انہوں نے سخت تنقید کا نشانہ بنایا تھا، اور اس کے بعد کافی بحث مباحثہ بھی شروع ہوا، اور شیر افضل مروت جو ہے ان پر بہت زیادہ تنقید بھی شروع ہو گئی تھی۔ اور عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ اب ہم نے جو سپریم کورٹ میں جانا ہے، پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف ہم نے سپریم کورٹ جانا ہے، اور سپریم کورٹ میں جانے کے بعد یہ پتہ چلے گا کہ اب سپریم کورٹ ہمارے ساتھ جو ہے وہ کیا کرتی ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ معاملہ ہے۔ تو یہ آج کی سماعت تھی جو اڈیالہ جیل میں ہوئی، اور عمران خان صاحب نے تقریباً جو پارٹی پالیسی ہے، پارٹی کی جو مزاحمتی سیاست ہے، پارٹی کی جو اگریسو سیاست ہے، اس کی طرف اشارہ کیا ہے، اور جو باہر بیٹھی قیادت ہے میرے خیال میں وہ مفاہمت چاہ رہی ہے، لیکن اب یہ کنفیوژن کیسے ختم ہوگی یہ اب دیکھنا ہے۔ آئندہ ویڈیو میں فردر آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں کہ آپ ہمارا ویڈیو جو یوٹیوب چینل ہے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں، اور ہمارے کامنٹ کریں اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔